खुदा के नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम। तवज्जो कीजिए मबज़ूल मोमिनीन कराम। करूँगा खिदमत अक़दस में पेश ज़िक्र अनाम। सब अहले बैत पे मिल पे पढ़ें दुरूद सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अज्जिल फ़रजहुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व नाज़रात, मोमिनीन व मोमिनात, आपका हर दिल अज़ीज़ प्रोग्राम सब्र से लेकर गदाए अहले बैत सैयद अली शान हुसैन आपके महबूब तरीन हदायत टेलीविज़न पर लेकर हाज़िर खिदमत है। हमेशा की तरह आज भी मेरे साथ एक नहायत जय्यद और कौम से फारिगुल तहसील, नहायत मुदब्बर, मुअक्कद, मुअल्लम और अपने शोबे यानी मज़हब से के ऊपर अबूर रखने वाले आलम हज़रत जनाब मोहतरम हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अब्बास अली कुमी साहब मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं। रमज़ान का महीना अपनी बरकतों के साथ, अपनी रहमतों के साथ जारी व सारी है। इस महीने में कुरान मजीद नाज़िल हुआ। इस महीने में खुदा ताला ने फरमाया कि मैंने इब्लीस को बंद कर दिया और अपनी रहमतों के दरवाज़े खोल दिए। इसी महीने में हज़रत ईसा इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। इसी महीने में हमारे दूसरे नूर अमजद मोहतरम जनाब हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। और इसी महीने के दौरान यानी रमज़ान में ही अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह मुबीन की खुशखबरी हकीकी मायनों में फ़तह मक्का की सूरत में दी। और इसी महीने में हमारे अहले बैत के ऊपर वो सित्म भी हुआ कि जिसे हम मज़हर परवरदिगार कहते हैं, वो जनाब हज़रत अली अलैहिस्सलाम इस दुनिया से जाम शहादत नोश फरमा कर हमसे हमेशा हमेशा के लिए हमें रोता छोड़कर चले गए। इस तरह ये महीना जो खुशियों का आगाज़ था, जिसमें लैलतुल क़द्र भी है और जिसमें और ज़्यादा और बहुत सारी खुशियाँ भी हैं, आखिर में हमें रंजीदा करती है। आज हम इस मौजू पर बात करने के लिए गो वक्त बहुत कम है, मौजू बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए आज मैंने अपने पैटर्न में थोड़ी सी और कमी की है और मैंने अपने साथ एक ज़ाकिर अहले बैत जो हमेशा हमारे साथ इस प्रोग्राम का एक जुज़्व ख़ास हैं, उनको मुअत्तल किया है, इसलिए कि हम मोहतरम क़िबला साहब को वक्त नहीं दे पा रहे थे। आज हम चाहते हैं कि आप और क़िबला के दरमियान ज़्यादा से ज़्यादा गुफ्तगू हो और क़िबला आप तक अपना पैगाम अपने अंदाज में ज़्यादा अहसन तरीके से पहुंचा सके। लिहाजा मेरी अपनी तबीयत भी ठीक नहीं, मैं कम गुफ्तगू करूंगा और क़िबला साहब से ज़्यादा गुफ्तगू सुनेंगे। तो इस महीने में जो अहम मामलात और हालात हुए, उन पर रोशनी डालने के लिए आगाज़ की तरफ मैं चलता हूँ, क्योंकि चंद दिन पहले हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। कल या आज, क्योंकि हमारे रोज़े आगे पीछे चल रहे हैं, उस हिसाब से जैसे भी है, आज या कल फ़तह मक्का भी हुई और अगले आज कल या परसों में ज़रबत यानी हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम को सर पर वार करने का शब भी आ रही है। तो इन तीनों चीज़ों को लेकर चलते हुए मैं चलता हूँ क़िबला साहब की तरफ। क़िबला हज़रत इमाम हसन और उनके हालात ज़िंदगी पर रोशनी डालें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा खुसूसन अला अबिल क़ासिम मुहम्मदिल मुस्तफ़ा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अहले बैतिहि अत-तय्यबीन अत-ताहिरीन अश-शुरफ़ा। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल हसन वल हुसैन
सैयदा शबाब अहल जन्नत, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, फ़ख्र मौजूदात, शाह कुल सिफ़ात, कायनात के रहबर, सैयदुल अंबिया, ख़त्मी मर्तबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्नत। जो सवालात आपने तकरीबन दो तीन मौजू इकट्ठे छेड़ दिए हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि जितना हो सके, जितना मुमकिन हो सके, मैं सब पे थोड़ी थोड़ी बात कर सकूं। सुभान अल्लाह। तो पैगंबर आजम वो हस्ती जिन्होंने हमें कुरान दिया। कुरान और हदीस में फर्क यही है कि जो हूँ बहू वही कलाम पैगंबर आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदा फरमाते थे वो कुरान बनता था, और जो वो अपने कलाम में फरमाते थे वो हदीस बनती थी। इसमें कोई शक नहीं, जिस तरह कुरान के एक हरफ का मुनकर काफिर है, उसी तरह हदीस के भी एक हरफ का मुनकर काफिर है। जो कुरान का मकाम है वही हदीस का मकाम है। तो हदीस रसूल मैंने तिलावत की, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्नत, हसन और हुसैन जवानान जन्नत के सरदार हैं। सुभान अल्लाह। तो एक दिन पहले यानी 15 रमजान मुबारक को विलादत हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम थी। तो गोया 15 रमजान मुबारक वो दिन था जिस दिन अंबिया मुबारकबादियां देने वाले थे, मलाइका मुबारकबादियां देने वाले थे, मोमिनीन मुबारकबादियां देने वाले थे, और खुद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारकबादियां वसूल करने वाले थे। क्योंकि उनके घर में जो खुदा ने किसी वक्त वादा किया था, इन्ना आतैना कल कौसर, ए हबीब हमने तुम्हें कौसर अता किया, कौसर के वादे की तकमील हो रही थी। गोया इमाम हसन अलैहिस्सलाम का आना, पैगंबर आजम अलैहिस्सलाम की आल का फरूम पाना, आल के तसलसल का चलना, ये कौसर वाले वादे की तकमील। वाह सुभान अल्लाह। तो 15 रमजान मुबारक को इमाम हसन अलैहिस्सलाम इस दुनिया में जाहिरी तौर पे तशरीफ लाए। तो अहादीस तो बहुत ज्यादा थी, क्योंकि पूरी जिंदगी का अहाता करना है बड़े ही मुख्तसर वक्त में। तो मैं अर्ज ये करूंगा कि वाहिद हसन या हुसैन है, इनके अलावा कोई और नहीं, जिनके बारे में पैगंबर आजम ने फरमाया, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्नत, हसन और हुसैन जवानान जन्नत के सरदार हैं। अब अबूहुमा खैर मिनहुमा, और इनका बाप इनसे भी बेहतर है। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। तो तवज्जो तलब ये बात है कि जन्नत के वारिस हैं हसन और हुसैन, और इनका वालिद है इनसे बेहतर। तवज्जो तलब ये बात है कि जो जन्नत के वारिस हैं उनमें से बड़े हैं हसन, जिसने जन्नत का बताया, जिसने खुदा का बताया, वो है अहमद मुज्तबा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब वही फरमा रहे हैं कि जो जन्नत जिसका अल्लाह ने वादा किया है उसके सरदार हैं हसन और हुसैन। अब दावत फिक्र है आम मुसलमान के लिए कि वही जन्नत का वारिस हसन इस दुनिया में आ रहा है 15 रमजान मुबारक को, और पैगंबर आजम मुबारकबादियां दे भी रहे हैं और ले भी रहे हैं, लेकिन किसी मुसलमान चैनल ने, किसी मुसलमान मस्जिद ने, किसी पाकिस्तान में कहीं भी ना किसी ने आर्टिकल लिखा, ना किसी ने कोई प्रोग्राम किया कि जन्नत का वारिस दुनिया में आ रहा है। अफसोस। तो पता चल रहा है कि लोग किस तरफ जा रहे हैं, और कहां हैं वो लोग जिन्होंने ये 3-4 दिन गिने चुने दिन मनाने शुरू किए हुए हैं। यौम सदीक अकबर मना लिया, यौम फरूक आजम मना लिया, यौम 22 रजब को जिस दिन वफात मुआविया है भी नहीं, किसी किताब में भी नहीं लिखा कि मुआविया की वफात 22 रजब को हुई ही, सिर्फ अहले तशय्यो के इख्तिलाफ को मद्देनजर रखते हुए उस दिन यौम मुआविया मना लिया। कहां है वो? उनको यौम हसन याद नहीं था। जो जन्नत के वारिस हैं उनका दिन याद नहीं था। उनका न मनाना इस बात की दलील है वो उन वाले हैं और ये कोई और है। वाह वाह वाह। और हमारा फकत ये मनाना और उन दिनों को न मनाना जो कि साबित भी नहीं, इस बात की दलील है हम अहले बैत वाले हैं। सुभान अल्लाह। और अगर वो भी अहले बैत वाले होते, वो अहले बैत जिनके बारे में अल्लाह ने मवद्दत को, मोहब्बत को वाजिब करार दिया, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता। मौजू और चला जाएगा, मुख्तसर करो, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता, मांगता सिर्फ ये हूं मेरी अहले बैत से
مودت کرنا. اللہ نے ارشاد فرمایا حبیب ان سے کہہ دے میں تم سے کچھ نہیں مانگتا, مانگتا فقط یہ ہو میری اہل بیت سے. اہل بیت کون ہے؟ یا فاطمہ ہے, یا حسن ہے, یا حسین ہے. بس ڈال لو جس کو ڈالنا ہے, تمہاری مرضی ڈال لو, لیکن حسن تو ہے نا. جب ہے تو حسن آ رہے ہیں ظاہری طور پر اس دنیا میں, تو پھر ذکر کیوں نہیں؟ ذکر نہ کرنا اس بات کی دلیل ہے. اگر محبت ہوتی, جن کو محبت ہوتی ہے, مولا کا فرمان ہے من احب شیءہ اکثر ذکر ہو, جس کو جس سے مودت ہو محبت ہو وہ اس کا اکثر ذکر کرتا ہے. ہمیں چونکہ اہل بیت سے مودت ہے, محبت ہے, ہماروں کا نام بھی ہوگا, چاہے محمد ہوگا یا علی ہوگا یا حسن ہوگا یا حسین ہوگا, یہ آ رہے ہوں, ابھی آنے ہوتے ہیں, ہم اہتمام پہلے کرنا شروع ہو جاتے ہیں. واہ واہ واہ, ہمارے اشتہار پہلے لگ جاتے ہیں کہ حسن کے ولادت کا دن ہے, ہمارے اشتہارات لگتے ہیں, میسجز چلتے ہیں. کسی کا میسج نہ چلانا, اشتہار نہ چلانا اس بات کی دلیل ہے اگر مودت ہوتی جو خدا نے فرمائی تھی تو لازم چلاتے. آنے والا کون ہے؟ جو جنت کا وارث ہے, جنت کا وارث ہے آنے والا, اور کسی کو کوئی خبر ہی نہیں, اور کوئی عام ہستی نہیں. جیسے محمد ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ایسے ان کا جانشین حسن ہے. سبحان اللہ, واہ واہ. کیسے؟ میں حوالے سے بات کر رہا ہوں. کتاب کا نام ہے بخاری شریف, صحیح البخاری, جو کہ ہمارے مسلمان بھائیوں کی قرآن کے بعد سب سے معتبر ترین کتاب ہے. اس میں لکھا ہے کہ پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں فرق بتا رہا ہوں کہ دن کس کا منانا ہے محمد کی وجہ سے اور کس کا نہیں منانا, یہ فرق بتانا چاہتا ہوں. دربار میں تشریف فرما تھے, یا کوئی صحابی کھجوروں کا ایک ٹوکرا لے کے آیا, کھجوروں اس نے آ کے سامنے رکھی. 2 سال کے حسن ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, یا 2 سال کے حسن نے کھجور اٹھائی اور منہ میں ڈال لی. ابھی منہ میں ڈالنا تھا جب پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا اے بندے خدا اہذہ صدقہ ام ہدیہ, کیا یہ صدقہ ہے یا ہدیہ ہے؟ اس نے کہا یہ صدقہ ہے. اتنا کہنا تھا کہ پیغمبر اعظم نے اپنی انگشت مبارک حسن کے منہ میں ڈالی, کھجور کو نکال کے کہا اما تعلم ان صدقۃ علینا حرام, کیا حسن تو نہیں جانتا کہ صدقہ ہم پہ حرام ہے؟ واہ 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 واہ. پیغمبر نے بتا دیا حسن تو جانتا ہے, اما تعلم, کیا تو نہیں جانتا کہ صدقہ ہم پہ حرام ہے, ہم صدقہ نہیں کھاتے. حسن کو روک کر خود رک کے وہ سارا ٹوکرا کر دیا صحابہ کرام کے, اور کہا یہ صدقہ تمہارے لیے ہے اور تمہارا دیا ہوا صدقہ ہم اہل بیت نبوت پہ حرام ہے. اگر ان میں کوئی فرق نہ ہوتا تو پیغمبر کبھی بھی حسن کو صدقے سے روک کر صحابہ کو صدقہ عطا نہ کرتے. سبحان اللہ. اہل بیت پہ جیسے محمد پہ صدقہ حرام ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اسی طرح حسن علیہ السلام پہ صدقہ حرام ہے. کہاں ہے لوگوں کی فکر؟ جو محمد کی نسل ہے, جو اہل بیت ہیں, ان کو بھول گئے اور ان کو یاد رکھ لیا جو پیغمبر اعظم کے بعد علی علیہ السلام کے بعد ان کے ساتھ ساتھ امام حسن کے ساتھ جنگیں کرتے رہے اور اپنی طرف سے منمانی حدیثیں بنا لی کہ پیغمبر نے یہ فرمایا تھا, یہ کہا تھا. کچھ نہیں, جہاں پہ پیغمبر نے فرما دیا الحق مع علی وعلی مع الحق, حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ. جہاں علی ہے جو اس کے مقابلے میں آ جائے وہ باطل ہے, چاہے کوئی بھی ہو. سبحان اللہ. قرآن نے فقط نبی اور امام کو معصوم کہا ہے, کسی صحابی کو معصوم نہیں کہا. بل صحابہ کرام سر آنکھوں پہ حد سے زیادہ احترام ہے, لیکن اگر کوئی بے گناہ کو قتل کر دے تو ہم کیا کریں؟ ہم تک نہیں کہا جا سکتا کہ قاتل بھی رضی اللہ اور مقتول بھی رضی اللہ. اہل بیت سے مودت جو لازم قرار دی ہے, ان میں سے جو دن تھا امام حسن علیہ السلام کا, وہ منانا اسی طرح ضروری ہے جس طرح باقی عیدیں منانا ضروری ہے. اور سنت کیا ہوتی ہے پہلے عرض کر چکا ہوں, سنت یہی ہوتی ہے کہ یا پیغمبر خود کریں یا سامنے ہو یا کرنے کا ہم حکم دیں. پیغمبر نے خود انجام دیا, سب سے بہترین سنت, خود مبارکبادیاں دے رہے ہیں, لے رہے ہیں امام حسن علیہ السلام کے لیے. اب جو امام حسن کا دن منا رہا ہے وہ تو محمدی ہے, جو نہیں منا رہا, جس کو پتہ بھی نہیں, اب اس کو ہم کیا کہیں؟ سبحان اللہ. اور اگر زندگی پہ نظر ڈالیں, کہیں ٹائم زیادہ رہو جائے, اگر زندگی پہ نظر ڈالیں, جو امام حسن علیہ السلام کی زندگی مبارکہ ہے, 2 سال کے حسن ہیں, زمین پہ چلتے آ رہے تھے. فضیلت حسن بتا رہا ہوں میں یا ہم
نہ کسی کو فضیلت دے سکتے ہیں اور نہ کسی سے فضیلت لے سکتے ہیں. واہ واہ واہ. فضیلت دیتا ہے اللہ یا اللہ کا رسول. کسی کی مدح کرنی ہے تو اس نے, کسی کی مذمت کرنی ہے تو اس نے. 2 سال کے حسن زمین پہ چلتے ہوئے آ رہے تھے, یا سامنے سے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ چلتے ہوئے آ رہے تھے, یا کیا دیکھا کہ 2 سال کا حسن چل تو زمین پہ رہے ہیں لیکن دیکھ آسمان کی طرف رہے ہیں. ہمارے بھائیوں کی کتابوں میں یہ واقعہ ذکر ہے, جب صحابہ کرام نے دیکھا کہ 2 سال کا حسن زمین پہ چلتے ہوئے آ رہے ہیں لیکن دیکھ آسمان کی طرف رہے ہیں, تو دیکھ کے کہنے لگے یا رسول اللہ یہ بھی کوئی طریقہ ہے حسن کا کہ چلتے زمین پہ ہے دیکھتے آسمان پہ ہے, کہیں گر نہ جائے. تو پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کے کہا بھائی تم کیا جانو کہ میرا حسن کیا ہے, تمہیں کیا خبر کہ میرا حسن کیا ہے. اتنا یاد رکھ لو کہ میرا حسن چلتا زمین پہ ہے اور مطالعہ لوہے محفوظ کا کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تم کیا جانو حسن کیا ہے, میریال کیا ہے, میری نسل کیا ہے, کوثر کی تکمیل کیا ہے. میرا حسن گو 2 سال کا ہے, چل زمین پہ رہا ہے, مطالعہ لوہے محفوظ کا کر رہا ہے. اور امام حسن علیہ السلام کی زندگی مبارکہ ہمارے لیے عملی نمونہ ہے. سب کچھ بتا دیا, جو نانا کی تربیت تھی, جو نانا کا عمل تھا, جو نانا کا کردار تھا, وہ کما حق کہوں جتنا کسی دوسرے میں ہو سکتا ہے بدرجہ اتم امام حسن علیہ السلام میں موجود. سبحان اللہ. واہ. اور اخلاق کا کردار کا یہ عالم تھا کہ مسجد نبوی میں کھڑے ہیں امام علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد, یا شام سے کوئی آنے والا مسافر آیا, آ کے پوچھنے لگا لوگوں سے یہ کون ہے جس کی طرف یہ سارے لوگ جھرمٹ لوگوں کا بنا ہوا ہے. تو کسی نے بتایا یہ حسن ابن علی ہیں. واہ واہ. یہ دعوت فکر ہے مسلمانوں کے لیے یہ واقعہ. کسی نے کہا یہ حسن ابن علی, علی کے بیٹے حسن ہیں. تو وہ آنے والا رکا نہیں, سیدھا آیا اور آ کے برا بلا کہنے لگا مولا امام حسن علیہ السلام کو. یہ کردار تھا جو کردار نانا تھا, جو اخلاق محمد تھا وہی اخلاق حسن تھا. وہاں پہ ایک بڑھیا کوڑا پھینکتی تھی تو پیغمبر اس سے نرمی سے پیش آئے. یہاں پہ آ کر ایک نے برا بلا کہا تو امام سنتے رہے. جب وہ برا بلا کہہ کے خاموش ہو گیا تو امام مسکرا کے فرمانے لگے مجھے لگ رہا ہے تم مسافر ہو, واہ واہ, مجھے لگ رہا ہے تم تھکے ہوئے ہو, میرے ساتھ چلو میں تمہیں گھر جا کے بستر فراہم کرتا ہوں, میں تمہیں کھانا مہیا کرتا ہوں. اتنا اخلاق دیکھنا تھا. وہ قدموں پہ گر پڑا اور قدموں پہ گر کے کہنے لگا مولا یہ آپ ہیں حسن ابن علی, ہمیں تو کچھ اور بھی بتایا گیا تھا, ہمیں تو آپ کے بارے میں جو بتایا گیا تو وہ تو کچھ اور تھا. آپ تو اخلاق کا مجسمہ ہے, آپ تو اخلاق سکھانے والے ہیں, آپ تو صحیح معنی میں جیسے آپ کے نانا تھے وہی. تو دعوت فکر یہ آیا کہاں سے تھا؟ وہ آیا تھا شام سے. شام میں حکومت کس کی تھی؟ معاویہ کی. تربیت ایسی کی تھی وہاں کے رہنے والے مسلمانوں کی کہ وہ اہل بیت سے اتنا بغض رکھتے تھے. اللہ نے حکم دیا مودت کا لیکن انہوں نے بغض رکھا. اتنا بغض جس کی وجہ سے رکھا گیا وہ رضی اللہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ دعوت فکر ہے. یہ حلم تھا میرے مولا امام حسن علیہ السلام کا, اور یہ سخاوت تھی کہ ہر وقت میرے مولا امام حسن علیہ السلام کا دسترخوان چلتا رہتا تھا. واہ. اور یہ کرامات بہت ساری, ٹائم چونکہ کم ہے, 2-3 موضوع ہیں, ٹائم کم ہے, آخری بات عرض کر کے میں پھر شاید وقفہ ہو جائے, بریک کا ٹائم بھی ہونے والا ہے. امام ایسی تربیت دی عوام کو جو پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کے گئے تھے, وہ تربیت دینا شروع کی امام علی علیہ السلام کے بعد امام حسن علیہ السلام نے. ماشاءاللہ. ایک آنے والا آیا امام حسن علیہ السلام کے پاس اور آج کہا مولا میرے ساتھ چلیے, مجھے کوئی کام ہے, میرا کوئی کام ساتھ کروا دیجیے. اب امام چلے, رستے میں دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام نوافل ادا کر رہے تھے. تو امام حسن علیہ السلام نے پوچھا اے بندہ خدا کیا تو نے آتے ہوئے حسین کو نہیں دیکھا تھا؟ تو امام حسن تو اس نے کہا یابن رسول اللہ میں نے دیکھا تھا لیکن امام حسین علیہ السلام نوافل ادا کر رہے تھے.
सुभान अब तरबियत इंसानियत देखेगा, तरबियत मोमिनीत देखेगा। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर तू हुसैन से कहता तो हुसैन उसी वक्त नवाफिल को छोड़कर तेरे साथ चल देता। सुभान अल्लाह। क्योंकि किसी मोमिन के काम आना, इमाम हसन अलैहिस्सलाम फरमाया किसी मोमिन के काम आना कई हजार नवाफिल से अफसल है। वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐसी बातें जो पैगंबर आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अता किया करते थे, उनके बाद आपकी नस्ल में से पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम जो खलीफा बिला फजल हैं, और उनके बाद उनके दूसरे जानशीन इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने हमें अता करना शुरू। सुभान अल्लाह। किबला, वक्फा में अभी 3-4 मिनट हैं। अगर आपकी कोई मौजू बड़ा है, मैं चाह रहा हूँ कि वक्फे से पहले अगर आप सुलह हसन के ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू कर दें, क्योंकि सुलह हसन और सुलह हदीबिया ये मुमासलत बहुत रखती हैं। इनमें क्या मुमासलत है, थोड़ा इस तरफ तवज्जो कर दें, वक्फे के बाद मज़ीद तफसील पर चले जाएं। मैं ये बड़ा मुफस्सल मौजू है, सुलह इमाम हसन अलैहिस्सलाम, बड़ा मुफस्सल मौजू। और लोग एक हदीस को बयान किया जाता है और हमारे भाई अपनी मसाजिद में अपने टेलीविजन पे बैठकर एक हदीस बयान करते हैं कि जिससे वो साबित ये करते हैं कि जिनसे सुलह हो रही है वो हक पे थे। नाउज़ बिल्लाह। अल्लाह। साबित ये होता है। क्या बयान किया जाता है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम को पैगंबर आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरा हसन 2 ग्रोहों में सुलह कराने का सबब बनेगा। तो इस हदीस से मेरे भाई दावत फिक्र है कि इस हदीस से कहां यह साबित होता है कि दूसरा जो ग्रोह था वो हक पे था, जबकि अगर सुने इमाम हसन का हम इजमाली जायजा लें, मैं बहुत मुख्तसर करके अर्ज करने की कोशिश करूंगा, हम अगर इजमाली जायजा लें तो सुलह किससे हो रही है, किस वक्त हो रही है, और सुलह से पहले हो क्या चुका है। सुलह से पहले क्या हुआ, सुलह से पहले ये हुआ कि जिनसे इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने सुलह की, और सुलह की वजूहात अभी मैं बाद में अगर टाइम बन पाया तो अर्ज करूंगा वजूहात की थी और उसकी शराइत क्या थी, इस पे तवज्जो करें तो सारी बातें खत्म हो जाएंगी। इससे पहले आप देखें कि हुआ क्या था। इससे पहले जो पैगंबर ने हदीस फरमाई थी अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहल जन्ना व अबूहुमा खैरुम मिनहुमा, इनका बाप इनसे बेहतर है। इनके बाप अली इब्न अबी तालिब से वो साहब जिनसे इमाम ने सुलह की कुछ वजूहात की बिना पर जंग कर चुके थे। अगर फकत सुलह करना ही मकसूद होता, या अगर वो जो सामने सुलह करने की बातें कर रहा था अगर सुलह ही करनी होती तो इमाम अली सुलह कर लेते। वाह वाह वाह, सुभान। तब सुलह क्यों ना हुई। इमाम अली कभी जंग नहीं चाहते थे। आप तारीख पढ़ के देखें, फकत ये हदीस मद्देनजर ना रखें, ये तो तय है। ये इमाम हसन अलैहिस्सलाम हो या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हो, वो तो अखलाक मोहम्मदी रखते हैं, वो तो जंग चाहते ही नहीं, वो तो ये चाहते हैं हमेशा सुलह की बात हो, सुभान अल्लाह, खूनरेजी बिल्कुल ना हो। और सुलह, बात आ गई सुलह पे। इससे पहले जंग 18 महीने तक हो चुकी थी जिसका नाम है जंग सिफीन, और जो नहरवान हुई थी वो भी इस जंग की वजह से हुई थी, और जो मौला अली शहीद किए गए वो भी इस जंग की वजह से शहीद किए गए, और जो खारिज बने वो भी इन्हीं साहब की वजह से बने जो सुलह करने के लिए इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पास आए थे। और वो साबित ये करना चाहते थे, तारीख में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि अमीर शाम जिसका नाम अमीर मुआविया था, उसने इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सिपाहियों को, अफसरों को इस तरह खरीदना शुरू किया कि जिस तरह खरीदने का हक, जिस तरह आजकल लोग नहीं खरीदे जा रहे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कई हजार दिरहम, खोता ट्रेडिंग, कई हजार रियाल उस दौर के दिरहम और दिनार दिए जा रहे थे और खरीदा जा रहा था। अगर आप मैं आपसे इजाजत लूंगा। इस वक्त नाज़रीन आप देख रहे हैं कि नहायत ही ज़बरदस्त किस्म का बयान जारी है, मगर ज़माना बड़े शौक़ से सुन रहा है, मगर मुझे चलना है एक ब्रेक की तरफ। जाइएगा नहीं, ब्रेक के बाद टेलीफोन लाइंस भी खुल जाएंगी, आप इसमें शामिल भी हो सकते हैं, और इसी तरह बाकी इस महीने के मौज़ूआत पर गुफ्तगू होगी एक वक्फे के बाद।